प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है बीबी फातिमा, सबक नंबर 12। सबक में दिए गए सवालात के जवाबात। यानी आज हमें इस सबक में जो सवालात हैं उनके जवाबात करने हैं। प्यारे बच्चों, इसका पहला सवाल जो है वो है अल्फाज मानी। अल्फाज मानी पहले भी आपको इनका मानी बता दिया, लेकिन यहाँ पर आज मैं आपको दोबारा आपकी याददाश्त के लिए यहाँ पर दोबारा इनका मानी बताना चाहता हूँ। किताब खोलिए, सफ़ा नंबर 71, पढ़िए और समझिए। खातून, मुअज़्ज़ज़ औरत, साहिबजादी, बेटी, गल्ला, अनाज। इसी तरह बसर करना, गुजारना, इसार, कुर्बानी, दिल को मोह लेना, अपना कर लेना, दिल जीत लेना, एहतराम, इज्जत। ताजे जिगरो यम अल्फाज मानी। यानी गोड सवाल यम गोड कर खातून कस वन, मुअज़्ज़ज़ औरत। यानी मुअज़्ज़ज़ औरत इमिस वन खातून। साहिबजादी, साहिबजादी गई कूर, बेटी। गल्ला, गल्ला क्या गो, अनाज या खेवान चवान। बसर करना गो गुजारना, गुजार। इसार, इसार गई कुर्बानी। दिल को मोह लेना, अपना कर लेना, दिल जीत देना, यानी पनुन बनाउन, कुछ दिल जिन। एहतराम, एहतराम, इज्जत। इसी तरह इसका दूसरा सवाल है, सोचिए और बताइए। यानी अब हमें सोचना है, फिर इनका जवाब देना है। पहला पार्ट जो है, बीबी फातिमा कौन थे? हमने पढ़ा है बीबी फातिमा कौन थे। वो यानी पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थे। बीबी फातिमा कौन थी? यानी इसका पहला पार्ट जो है, इस सवाल का, सवाल नंबर 2 का पहला पार्ट जो है वो है बीबी फातिमा कौन थे। यानी बीबी फातिमा कुस। इसका जवाब यूं है, बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थे। यानी बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा टोचस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सज साहिबजादी। साहिबजादी क्या गई? कूर। वहीं पर साहिबजादी, बेटी। इसी तरह इसका दूसरा पार्ट है, बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बेटों के नाम क्या थे? यानी बीबी फातिमा के 2 बेटे थे, उनका नाम बताना है। बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के 2 बेटे थे, अब हमें उनका नाम लिखना है। बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के 2 बेटों के नाम क्या थे? इसका जवाब यूं है, बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के 2 बेटों के नाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। यानी बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के 2 बेटे थे, एक का नाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दूसरे का नाम इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। यानी टाटो जिगरो बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हस कच यानी लड़के अमुक जवाब वो बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हस 2 लड़के। एक ना इमाम हुसैन, बीस ना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इसी तरह इसका तीसरा पार्ट है, फाके के दौरान बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ कई बार क्या वाक़ा पेश आया। यानी तीसरा पार्ट है, फाके के दौरान बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ कई बार क्या वाक़ा पेश आया। यानी फाके के दौरान बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फाक पान फाक फाक दौरान क्या सपदे जिगरो। यानी वाक़ा बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा यानी यानी इन मैया सपदमुत मैसर सपदमुत रिजिक तो अथ मज गरीब क्या
غریب مسافر تو ام کور ان سوال کیسا جیتو دپان بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کور ام کور کم ام دیت کھین چین امن پان روز فاق اچ اخ واقعہ گو اس کا تیسرا پارٹ جو ہے فاقے کے دوران بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کئی بار کیا واقعہ پیش آیا اس کا جواب ہے کئی بار فاقے کے دوران ایسا واقعہ پیش آیا کہ کھانے کا کچھ سامان مہیا ہوا لیکن اسی وقت کسی غریب یا مسافر نے گھر پر آ کر کھانے کا سوال کر دیا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا اس غریب کے حوالے کر دیا اور خود ان کے یہاں فاقہ ہی رہا یعنی فاقس دوران سے سپدیو اخ واقعہ یہ تھی پیش کیا کھانے کے یعنی کھانے کا کچھ سامان مہیا ہوا کھین چین خاطر گو امس کی سامان میسر گرس مز کیا تھا کھین چین خاطر لیکن اسی وقت مگر امی وقت کسی غریب یا مسافر نے کہاں غریب یا مسافر امی وقت آو کر کھانے کا سوال کر دیا کھین چین کو سوال میں دی تو کیسا کھین چین یعنی بس فاقے مشن کھین چین کی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا اس غریب کے حوالے کر دیا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوری کھین چین ام سے حوال اور خود فاقہ ہے کہ یہاں فاقہ ہی رہی پت روز پان فاقہ کیا روز فاقہ روز اور اس کا چوتھا پارٹ ہے بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کے اور عرب کی عورت کو کیا تعلیم دیتی تھیں یعنی بی بی فاطمہ جو تھی وہ عرب کی عورت کو کیا تعلیم دیتی تھی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تعلیم اس عرب چن زین دیوان اس کا جواب یوں ہے بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کی عورتوں کو ایمانداری خدمت گزاری اور محبت برے برتاؤ کی تعلیم دیتی تھیں یعنی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کی عورت کو کیا تعلیم دیتی وہ ان کو ایمانداری کی تعلیم دیتی خدمت گزاری کی تعلیم اور محبت برے برتاؤ کی تعلیم دیتی تھی پیارے بچوں یہ یعنی نمن سوال یعنی سوال یہ جواب زان کوشش کر امید چم تہ اصل پہ سمجھ آمت تو امید چم لکھو تھی کاپی پہ اصل پہ تو ستو کران یاد تو انشاءاللہ باقی سوال باقی سوال جو ہیں ان کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ آئندہ کلاس میں